Hello everyone, hope you guys doing well. Welcome to my YouTube channel Learn English with me. मैंने अपनी लास्ट वीडियो में A Tale of Two Cities को डिस्कस किया था, वो पार्ट 1 है। अब मैं इसका पार्ट 2 जो मैंने जहाँ से वीडियो छोड़ी थी वहीं से स्टार्ट करेंगे, वो पार्ट 2 होगा। तो अब स्टार्ट करते हैं। हुआ ये कि जो ब्रिटेन की नेवी भी स्ट्रॉन्ग थी और फ्रांस की कॉलोनीज़ भी कम रह गई थी। तो इस दौरान ब्रिटेन और अमेरिका का पंगा शुरू हो गया आपस में। तो फ्रांस ने सोचा कि अगर हम अमेरिका को सपोर्ट करके ब्रिटिश के ख़िलाफ़ लड़ते हैं तो बड़ी बात है और इस तरह इनकी रूह को भी सुकून मिलेगा, फ्रांस की रूह को भी। तो इन्होंने फ़ैसला ये किया और इस पे ये लोग मान गए कि अब हम लोग अमेरिका का साथ देंगे और ब्रिटिश के अगेंस्ट लड़ेंगे। तो ये इन्होंने लड़ाई की ब्रिटिश के अगेंस्ट। लेकिन अब हुआ ये कि उस वार से ना फ्रांस को कोई माली मदद ना मिली, ना इनको कोई फ़ायदा हुआ, इवन इनको नुकसान हुआ। अमेरिका तो जीत गया लड़ाई में, लेकिन उन्होंने इनको तो कुछ ना दिया। तो जब इनका नुकसान हुआ, फाइनेंशियली बहुत डाउन हो गया फ्रांस, तो इनको नज़र जो सदमा इनको पहुंचा तो वो था लॉस ऑफ मनी, यानी कि पैसे की कमी हो गई। पैसे की कमी हुई तो टैक्स इंक्रीज़ हुआ। जब टैक्स इंक्रीज़ हुआ तो बर्डन किस पर आया? किसानों के ऊपर आया। तो ये एक चीज़ सामने आई। अब जो फ्रांस का किंग था उस टाइम पे लुईस 16, जो कि बourbon फैमिली से बिलोंग करता था और ये 1774 में फ्रांस का किंग बना था। अब 2 फैक्टर्स तो मैंने बता दिया आपको, एक टैक्स का भरना, दूसरा वार की वजह से पैसों का कम होना। और थर्ड जो था वो था पॉपुलेशन का बढ़ना। जब आप एक स्टेट पे रहते हैं, एक जगह पे रह रहे हैं या एक मुल्क में रह रहे हैं, तो ऐसा तो नहीं होता कि उसकी पॉपुलेशन इंक्रीज़ ही ना हो। ऑब्वियस सी बात है, उसकी पॉपुलेशन इंक्रीज़ होगी। अगर आज यहाँ 10 लोग रह रहे हैं तो कुछ अरसे बाद यहाँ 20 लोग हो जाएंगे। तो कुछ फ्रांस के साथ भी ऐसा ही हुआ कि वहाँ पॉपुलेशन का बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया। पॉपुलेशन इंक्रीज़ हुई, लेकिन इनके पास खाना नहीं था। फ्रांस के पास प्रोडक्शन इनकी इतनी ज़्यादा नहीं थी, ना इनके वसाइल थे कि इतना खाना प्रोड्यूस कर सकते। तो अब जो किसान थे वो तो पहले भी गरीब थे, ऊपर से फिर पॉपुलेशन भी ज़्यादा होगी, ऊपर से टैक्स भी किसानों को भरना था। तो ये एक बहुत बिग प्रॉब्लम थी। तो जो किसान लोग थे वो बहुत ज़्यादा गुस्सा में आने लगे कि मतलब ये क्या बात हुई, हम गरीब हैं, टैक्स भी हम पे करें और पॉपुलेशन भी हमारे पास ज़्यादा है और हम खाना भी हमें नहीं पूरा मिल रहा। तो ये जो किंग लोग हैं आराम से बैठे हुए हैं, इनके पास पैसे भी हैं, उसके बावजूद ये लोग टैक्स पे नहीं करते। उस वक्त 2 ब्रिटिश ग्रेट फ़िलॉसफ़र वहाँ पे आए। अच्छा, 2 ब्रिटिश ग्रेट फ़िलॉसफ़र्स का बहुत बड़ा रोल है, फ्रेंच रेवोल्यूशन में इनकी बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। तो दो ग्रेट फ़िलॉसफ़र थे, उनमें से एक जॉन लॉक और दूसरा रूसो था। जॉन लॉक ने एक बुक लिखी थी टू ट्रीटिसेस ऑफ गवर्नमेंट और रूसो ने लिखी थी द सोशल कॉन्ट्रैक्ट। अब ये जो दोनों बुक्स थी ना, ये दोनों बुक्स का भी बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। और ये जब किसानों ने पढ़ा और देखा, और सबसे बड़ी बात ये थी कि इन दोनों जो फ़िलॉसफ़र्स का जो मेन आइडिया था वो ये था कि सबको फ्रीडम मिले, सारे लोग बराबर हों, उनको उनके हकूक़ दिए जाएँ। और ये चीज़ किसानों को बहुत पसंद आई थी। तो इनकी बुक्स को भी देख के उनको कुछ जोश आ गया किसानों को। कुछ वो पहले भी बहुत गुस्से में भरे हुए थे, बहुत तंग थे कि हमें बस रिवोल्ट करनी है, रेवोल्यूशन चाहिए, फ्रीडम चाहिए इस बादशाह से, हमें ये बादशाह ही नहीं चाहिए। तो उन्होंने कहा कि हमें तो रेवोल्यूशन चाहिए। फिर क्या हुआ कि जब फ्रेंच रेवोल्यूशन स्टार्ट हुई तो उस वक्त डेट थी फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789। तो उस टाइम में जब मतलब फ्रेंच रेवोल्यूशन की जो डेट है 1789, उस 1789 के सन के अंदर उसी साल टैक्स और ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए। तो किसानों को तो बहुत गुस्सा आने लगा कि अब हम और टैक्स कैसे पे करें। तो उन्होंने उस टाइम फैसला किया कि अब हम लोग इनके साथ जंग करेंगे, बादशाह के साथ। तब एक वहाँ पे जेल होती है, बेस्टिल जेल। ये हम आ टेल ऑफ टू सिटीज़ में भी पढ़ेंगे। तो वहाँ पे ऐसे होता था कि अगर कोई गवर्नमेंट को या बादशाह को किसी को तंग करता था तो वहाँ पे उस इंसान को लिए लेके जाया जाता था, उसको टॉर्चर किया जाता था। मतलब वो वहाँ अपनी सज़ा पूरी करता था। तो जो किसान लोग थे या आम आवाम थे, वो अराउंड अबाउट 7000 पीपल्स थे जो गन लेके उस जेल के अंदर चले गए। क्योंकि उनका जो टारगेट था वो वहाँ जेल में जाना था, वहाँ तोड़-फोड़ करना था लोगों को। मतलब वहाँ पे जो लोग उन्होंने रखे हुए थे वो भी आम आवाम थी, किसान थे, गरीब लोग थे। ऑब्वियस सी बात है, कोई किंग की फैमिली में से तो वहाँ जेल में लोग नहीं होंगे। तो ये 7000 लोग गन लेके जेल के अंदर एंटर हो गए।
جب یہ لوگ انٹر ہو گئے تو انہوں نے بہت توڑ پھوڑ کی، وہاں پہ جو کمانڈر تھا اس سے بھی بہت نفرت تھی عام عوام کو، انہوں نے اس کو بھی وہاں پہ مار دیا، اور پھر جو اندر لوگ قیدی ہوئے تھے ان کو بھی رہا کر دیا، اور جو بیسٹل جیل جہاں پہ بنی ہوئی تھی اس سب کو توڑ دیا، ایون کہ لوگوں نے لوٹ لیا یعنی اس جیل کو۔ اس کے علاوہ ایک اور جگہ تھی پیلس آف ورسلے، یہ کنگ نے گورنمنٹ نے اپنے لیے خود بنائی تھی، تو انہوں نے اسے بھی لوٹنے کی کوشش کی لیکن یہ لوگ ناکام رہے، کیونکہ وہاں تک نہیں یہ لوگ پہنچ سکے، نہ ان کو وہاں سے کوئی چیز ملے۔ تو جب لوئس کنگ کو پتہ چلا کہ لوگ اتنے اگریشن میں آ گئے ہیں اور میرے ساتھ پتہ نہیں وہ کیا کریں گے، تو وہ اس نے بھاگنے کی کوشش کی لیکن وہ بھاگ نہ سکا اور وہ پکڑا گیا۔ تو وہاں پہ بروشیا اور آسٹریا بھی موجود تھے، انہوں نے بھی لوئس کنگ کی ہیلپ کی، اور پھر انہوں نے جو کنگ تھا وہ مانگ رہا تھا ہیلپ ان لوگوں سے فرانس کے اگینسٹ، جو لوگ تو ان کو اگریشن آیا، وہ بہت اینگری ہوئے اس چیز کے اوپر کہ یہ تو پھر ٹریٹر ہوا، غدار ہوا، اس وجہ سے اس کو پھر 1793 میں پھانسی دے دی گئی۔ اب اس کو پھانسی ہو گئی، جب ظاہر ہے ملک میں بادشاہ ہی نہ رہے تو کہاں کی کانسٹیٹیوشن رہنی تھی، تو پھر جو فرینچ ریولوشن میں تھی اس کے اندر لوگوں نے بھی اپنا بہت زیادہ رول ادا کیا، بہت لڑائی کی، جو لوئر کلاس تھی وہ اپر کلاس سے لڑ رہی تھی، اپر کلاس اپنے آپ کو بچاتا پھر رہا تھا، لیکن ان سب چیزوں کے درمیان میں ایک چیز یہ بھی تھی کہ لوئر کلاس اور مڈل کلاس کے جو آپس کے آئیڈیاز تھے وہ ان کے اندر بھی کلیشز آنے لگا۔ تو پھر اب وہ جس کے پاس بھی پاور آتی تھی، اگر مڈل کلاس کے پاس پاور آ رہی تھی تو وہ لوئر پہ بھی ہٹ کر رہا تھا، اپر پہ بھی ہٹ کر رہا تھا، اگر لوئر کے پاس آ رہی تھی تو وہ مڈل کلاس کو ہٹ کر رہا تھا، یعنی یہ پھر آپس میں بھی لڑنے لگ گئے دونوں جو کلاسز ہیں۔ جب پاور مڈل کلاس کو مل گئی تو اس کے اندر ایک انسان تھا میکس بیلین، وہ لوگوں کو سوچتا تھا، ان کو سوچتا سوچتا وہ اس حد تک آ گیا کہ وہ بہت اگریشن میں آ گیا، اس نے چرچ توڑ دیے، اسٹیٹس کو ختم کر دیا، سلیوری کو ختم کر دیا، وہ کافی حد تک اس نے اپنا اگریشن جو ہے وہ اس نے دکھایا لوگوں کو، تو لوگوں کو وہ بھی برا لگا، لوگوں نے اس کو بھی مروا دیا۔ اس کے بعد ڈائریکٹلی رول آیا جو کہ 4 ایئرس تک چلا، وہاں پہ ایک پرسن تھا نیپولین، جس کی بیس پہ فرانس نے بہت سی جنگیں جیتی تھیں، تو وہ آیا، اس نے ایسے کیا فرانس کا سارا رول اس نے اپنے انڈر لے لیا، اور دوبارہ جو چرچ جو کہ لوئس کنگ کے دور میں ٹوٹ گئے تھے، اسٹیٹس ختم ہو گئی تھیں، اس نے دوبارہ وہ سارے چرچ بنائے، اسٹیٹس بنوائیں، سلیوری والا کام شروع کیا۔ تو اس ٹائم 1799 میں آ کے اس نے کہا کہ اب فرینچ ریولوشن کو ہم یہیں پہ روکتے ہیں، ختم کرتے ہیں، نیپولین نے کہا۔ تو پھر 1799 میں فرینچ ریولوشن ختم ہوئی اور 18th سینچری تک نیپولین کا وہاں پہ اس نے حکومت کی۔ سو مین ریزن فرینچ ریولوشن کا میں نے آپ کو بتا دیا، جو اب تک ہم نے پڑھا ہے وہ منی تھا، یعنی کہ وہ جنگ ہوئی، اس میں پیسے کی کمی ہوئی اور خوراک کی کمی ہوئی۔ خوراک کی کمی اس لیے ہوئی کہ ان کے پاس وسائل نہیں تھے، جب ریسورسز ہی نہیں ہوں گے تو خوراک کہاں سے آئے گی، اور اس وجہ سے پھر فرینچ ریولوشن سٹارٹ ہوا۔ اور پھر ظاہرہ لوگوں نے 2 فلاسفرز کو بھی پڑھ لیا تھا، اس کی وجہ سے وہ باتیں بھی لوگوں کے دلوں میں تھیں، ذہن میں تھیں، وہ بھی انہوں نے اپنا اگریشن اس کے ساتھ بھی کچھ شو کیا۔ تو مین ریزن یہ تھا۔ ہوپ سو آپ کو بیک گراؤنڈ سمجھ آ گیا ہوگا فرینچ ریولوشن کا۔ اب انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اے ٹیل آف 2 سٹیز کے کریکٹرز کو ڈسکس کریں گے، اور میں وہ ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گی ان کے کریکٹرز کے نام، اور باقی جو چیزیں بھی ہیں ناول کے اندر وہ ڈسکس کریں گے۔ تب تک آپ یہ ویڈیو کو دیکھیں، لائک کریں، کامنٹ کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور آگے بھی شیئر کریں اپنے فرینڈز میں بھی، اگر وہ لیکچر یہ سننا چاہ رہے ہیں، اگر آپ کا اپ کمنگ ڈیز میں ایگزامز ہیں تو میری دل سے ریکویسٹ ہے پلیز چینل کو ضرور سپورٹ کیجیے گا۔ یہ میرا فرسٹ یوٹیوب چینل ہے، میں جتنی ایکسائٹیڈ ہوں اتنی نروس بھی ہوں، تو پلیز سپورٹ کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔